बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस वक्त इस्लामाबाद कचहरी में मौजूद है। यहाँ पे 2012 का एक बड़ा पुराना केस, 11 साल पुराना केस है, जिसमें ख्वाजा आसिफ ने शौकत खानम से मुतल्लिक करप्शन या इस किस्म के जो इल्ज़ामात लगाए थे इमरान खान पर। और उस वक्त 2012 में इमरान खान ने ख्वाजा आसिफ के खिलाफ हद के इज़्ज़त का दावा किया था। आज 11 साल के बाद भी ये इस्लामाबाद कचहरी में ये केस जो है वो जारी है। आज समात जो हुई ज़मान पार्क लाहौर से, इमरान खान जो है वो वीडियो लिंक पे थी। यहाँ पे जो ख्वाजा आसिफ के वकला हैं उन्होंने उस पर जरा की। जरा क्या हुई, क्या इंकशाफात किए, क्या नई चीज़ें सामने आई, कैसे डिफेंड किया इमरान खान ने, और कौन से जो तजादात हैं वो आगे चलकर केस ख्वाजा आसिफ के केस को मजबूत करेंगे या इमरान खान के केस को मजबूत करेंगे, उन पर बात करेंगे। और ख़ास तौर पर जब ये जरा हो चुकी तो उसके बाद इमरान खान ने ख्वाजा आसिफ के वकील की तारीफ़ कैसे की, और उसके बाद अब आगे क्या होने जा रहा है, तमाम पहलुओं पे हम बात करेंगे। आज जब जैसे ही ये समात शुरू हुई तो जो ख्वाजा आसिफ के वकील हैं हैदर रसूल, बैरिस्टर हैदर रसूल, उन्होंने वीडियो लिंक पे उन पे जरा शुरू की। और जो जरा के सवालात थे उनके जवाब या जो इमरान खान जो उन पे जवाब देते रहे हैं, जो मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे हैं, वो मैं आपके सामने रखता जाता हूँ। एक तो ये बताया गया इमरान खान उनकी जानिब से कि जो दो कंपनीज़ में सरमायाकारी की गई थी, 2008 में $3 मिलियन की सरमायाकारी हुई थी, और 2015 में वो $3 मिलियन वो वापस आए थे शौकत खानम को। मतलब शौकत खानम के फ़ंड से जो वो करते हैं, सरमायाकारी करते हैं, एंडोमेंट फ़ंड होता है उनका, उसके तहत वो सरमायाकारी करते हैं मुख्तलिफ़ कंपनीज़ में। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो $3 मिलियन की सरमायाकारी पे है जो 2015 में वापस आए थे। उनसे मतलब ये बात कर रहे हैं कि दो कंपनीज़ में जो सरमायाकारी की थी आपने, उनके बोर्ड मीटिंग मिनट्स क्या आपने उसमें साथ लगाए हैं? तो इमरान खान ने कहा नहीं, हमने अपने दावे के साथ नहीं लगाए। उसके बाद उन्होंने कहा कि बोर्ड मीटिंग में इस सरमायाकारी से मुतल्लिक बात हुई थी, और जब इमरान खान ने कहा कि जब ख्वाजा आसिफ को लीगल नोटिस भेजा तो सरमायाकारी की रकम उस वक्त तक वापस नहीं आई थी। मतलब 2008 में सरमायाकारी हुई, 12 में नोटिस हुआ और 15 में रकम वापस आई। तो ये बात वो कर रहे थे। उसके बाद इमरान खान ने कहा कि $3 मिलियन की रकम 7 साल तक HBG ग्रुप के पास जो है वो रही है। और जो ग्रुप था, इसके चीफ एग्जीक्यूटिव इम्तियाज़ हैदरी थे। अब इम्तियाज़ हैदरी कौन है? इम्तियाज़ हैदरी जो एंडोमेंट फ़ंड है उसके बोर्ड मेंबर भी हैं, सरमायाकारी बोर्ड है शौकत खानम का, उसके मेंबर भी हैं। और जिस कंपनी में ये इन्वेस्टमेंट होने जा रही थी, जो HBG ग्रुप है, उस ग्रुप के CEO भी इम्तियाज़ हैदरी ही हैं, और इम्तियाज़ हैदरी PTI को भी फंडिंग करते हैं। ये जो एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है जिसको उन्होंने इस्टेब्लिश करने की कोशिश की ख्वाजा आसिफ के वकला ने, तो ये मैंने आपको सीक्वेंस बता दिया। तो ये उसके बाद इमरान खान ने कहा कि इम्तियाज़ हैदरी शौकत खानम सरमायाकारी कमेटी के मेंबर थे। अच्छा, जब ये इन्वेस्टमेंट का फ़ैसला हुआ उस वक्त भी इम्तियाज़ हैदरी उस जो कमेटी थी उसके मेंबर थे। उन्होंने खुद ही फैसला किया और ख़ुद ही अपनी कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि ये दुरुस्त नहीं है कि इम्तियाज़ हैदरी को फ़ायदा पहुँचाने के लिए ये सरमायाकारी की गई। ये सवाल हुआ था बुनियादी तौर पर। उसके बाद वो कहते हैं कि 16 साल से इम्तियाज़ हैदरी शौकत खानम के डोनर हैं, और ये $3 मिलियन की सरमायाकारी इम्तियाज़ हैदरी के लिए पे बैक कहना दुरुस्त नहीं है। ये सवाल हुआ था, उसके जवाब इमरान खान ने कहा। उसके बाद इम्तियाज़ हैदरी क्या PTI के डोनर रहे हैं, ये ख्वाजा आसिफ के वकील ने ये सवाल किया। तो इस पर इमरान खान ने पहले जवाब दिया जी इम्तियाज़ हैदरी जो डोनर थे, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि मुझे यकीन नहीं है। तो एग्जैक्टली मैंने आपको बता दिया। उसके बाद कहते हैं कि मुख्तलिफ़ औकात में बहुत सारे शौकत खानम के डोनर PTI के डोनर्स रहे हैं। और उसके बाद ख्वाजा आसिफ के वकील ने सवाल किया कि आपके लीगल नोटिस में शेख सलीम अल मशानी का जिक्र है, क्या आप उनको जानते हैं? तो इस पर इमरान खान ने पहले कहा मैं नहीं जानता, फिर कहा मुझे याद नहीं। तो ये थोड़ा सा एक बड़ा इशू होगा मेरे ख्याल में आगे चलकर इस केस में। शेख सलीम अल मशानी कौन है? उसके बाद शेख सलीम अल मशानी का नाम आप किस लिहाज से पूछ रहे हैं, ये इमरान खान ने ख्वाजा आसिफ के वकील से सवाल किया। उसके बाद उन्होंने बताया कि ये आपने बताना है, आपने अपने दावे में जिक्र किया हुआ था, ये तो आपने बताना है। उसके बाद इमरान खान ने कहा कि मैं ओमान के उस प्रोजेक्ट का नाम नहीं जानता जिसमें $3 मिलियन की सरमायाकारी हुई थी, ये रियल स्टेट का प्रोजेक्ट था। उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि एंडोमेंट बोर्ड आज़ादाना था और वो सरमायाकारी करते थे जिन्होंने हमारे फ़ंड्स डबल कर दिए थे। मतलब जो सरमायाकारी हो रही थी उन्होंने कहा कि उससे हमारे फ़ंड्स जो है वो डबल हुए। और एंडोमेंट बोर्ड की सरमायाकारी से मुतल्लिक जानना मेरे लिए ज़रूरी नहीं था जब ये स्पेसिफिक सवाल हुआ था। उसके बाद उन्होंने कहा कि आज भी
وہ انڈومنٹ فنڈ جو ہے وہ کمیٹی جو ہے وہ آزادانہ فیصلے کرتی ہے. اور یہ کب بنا تھا مجھے یاد نہیں, انہوں نے کہا آئیڈیا 90s کا تھا لیکن مجھے یاد نہیں. یہاں پر خواجہ آصف کے وکیل نے کہا کہ 2005 کے بورڈ میٹنگ منٹس آپ نے جو دعویٰ کے ساتھ لگائے ہیں اس میں آپ نے یہ کہا کہ ابھی ہم نے بنانا ہے, مطلب 2005 کے بورڈ میٹنگ منٹس میں آپ کہہ رہے ہیں ابھی بنانا ہے. تو عمران خان نے یہاں پہ کہا نہیں 90s کا وہ تھا, آئیڈیا تھا, تو اب مجھے یاد نہیں کہ بنا کب ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ عمران خان کہ مجھے یاد نہیں کہ سرمایہ کاری کمیٹی کا $3 ملین سرمایہ کاری کا فیصلہ انڈومنٹ فنڈ بورڈ کے سامنے رکھا گیا ہو, مجھے مطلب یہ پتہ نہیں ہے. اس کے بعد جو وہاں پہ جو میڈیا پہ پچھلی دفعہ جو ہے وہ کوریج ہوئی تھی اس سے متعلق سوال اٹھایا عمران خان نے, عمران خان کے وکلاء نے. انہوں نے کہا کہ کہا گیا کہ یہ انکشاف ہوا ہے کہ عمران خان $3 ملین کی سرمایہ کاری ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ کیسے انکشاف ہوا, اور یہ جو ہے وہ شوکت خانم ایک بڑا ادارہ ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ اور بڑا چیریٹی کا ادارہ ہے اور اس قسم کی غلط رپورٹنگ اس کو نقصان دیتی ہے. غلط رپورٹنگ وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو پرانا معاملہ پہلے ہی 2015-16 میں آ چکا ہے سامنے, تو 2023 میں کیسے انکشاف ہو سکتا ہے, کیسے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نئی چیز جو ہے انہوں نے مان لی ہے. اس کے بعد عدالت کو انہوں نے کہا کہ اس کو دیکھا جائے, لیکن عدالت نے کہا کہ جب آپ آرگومنٹ سٹیج پہ آئے گئے تو آپ یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے لا سکتے ہیں. عمران خان نے مزید کہا سوالات کے جوابات میں کہ یہ سرمایہ کاری اس بنیاد پر تھی کہ فائدہ شوکت خانم کے لیے اور نقصان امتیاز حیدری کا ہوگا, اور اسی طرح یہ ہوا. اور یہ کہنا درست نہیں کہ یہ سرمایہ کاری جو سٹا اور جو دیگر جو ہے فارمولے ان پر جو ہے ان کی طرز پر کی گئی تھی. اس کے بعد عمران خان نے یہ کہا کہ میں متفق نہیں ہوں کہ 2008 میں $3 ملین کو فکس ٹرم پر رکھ دیتے تو فائدہ زیادہ ہوتا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ شوکت خانم کا $18 بلین بجٹ ہے, اس کا انٹرنل اور ایکسٹرنل آڈٹ ہوتا ہے, اور بورڈ چیئرمین کا کام نہیں کہ وہ ان کو دیکھے, چیئرمین پالیسی معاملات کو دیکھتا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے پوچھا کہ اسپیسیفکلی جو خواجہ آصف نے جو الزامات لگائے تھے وہ اخبارات پہ بھی چھپے, ٹی ویوں پہ چلے, تو انہوں نے کہا پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کسی کو میں نے اس حوالے سے جو الگ سے کوئی ایسا لیگل نوٹس نہیں دیا. اس کے بعد ایک اور جو ہے وہ سوال ہوا کہ جو وٹن کرکٹ کلب ہے وہاں پہ ایک چیریٹی کا ہوا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اس کا جو اماؤنٹ ملی تھی $2.12 ملین, وہ اماؤنٹ جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کو آئی. تو انہوں نے کہا نہیں پی ٹی آئی کو نہیں آئی, چیریٹی اماؤنٹ جو ہے وہ شوکت خانم کی گئی. اس کے شام کو ہم نے ڈنر کیا تھا, وہ ڈنر کی جو رقم تھی وہ ہمیں جو ملی پی ٹی آئی کو ملی. وہ ڈنر اسپیسیفکلی تھا ہی اسی مقصد کے لیے, تو اس لیے ان کو ملی. اس کے بعد جو عمران خان نے مزید یہ کہا کہ 9 ارب کے سالانہ جو ایک بجٹ ہے شوکت خانم کا, ڈونیشنز آتی ہیں 9 ارب روپے کی, اور یہ کیسے, یہ ان کا مقصد یہ تھا کہ جو ڈونیشنز آ رہی ہیں وہ ٹھیک ہیں یا غلط ہے, مطلب وہ پوچھنا چاہ رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اس کو ہمارے پاس ایسا کوئی میکانزم نہیں ہے, انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتے کہ وہ اس کا کیا ہے. یہاں پر خواجہ آصف کے وکیل نے کہا کہ شوکت خانم ایک نوبل جو ہے وہ ایک ادارہ ہے, اس کو ہم سیاسی معذرائی کا حصہ نہیں بنانا چاہتے تھے, اور یہ تو آپ یہ دعویٰ کر کے یہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھایا ہے. ہمارا کیس اسپیسیفکلی عمران خان کے خلاف ہے, کسی ادارے کو جو ہے وہ لائن کرنا جو ہے وہ ہمارا مقصد نہیں ہے. تو یہاں پر عمران خان نے کہا کہ خواجہ آصف کے پاس کوئی اخلاقیات ہوتی یا سیاسی فائدہ نہ لے رہے ہوتے تو ہم بھی پھر جو ہے وہ دعویٰ نہ کرتے. مطلب ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ انہوں نے الزام لگایا اور اس الزام کو ختم نہیں کیا جا سکتا. یہاں پر پھر آخر میں چل کر خواجہ آصف کے جو وکیل تھے انہوں نے جرح کی, عمران خان سے سوالات کیے, بڑا ان ڈیپتھ اس کو کھنگالا پورے کیس کو, اور کیس تقریباً بنایا. لیکن فیصلہ تو حتمی کورٹ نے کرنا ہے. لیکن خواجہ آصف کے وکیل کی بڑی تعریف کی عمران خان نے کہ یہ کیس کچھ بھی نہیں تھا, اور جو حیدر ہیں آپ حیدر رسول جن کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ نے بڑا یہ کیس بنا دیا ہے, اور عمران خان نے کہا کہ اگر آئندہ میں اگر وکیل کروں گا تو میں جو ہے وہ آپ کے سکلز کی وجہ سے آپ کو ہی جو ہے وہ وکیل کروں گا. اس کے بعد عمران خان نے یہ کہا کہ اس قسم کی جو الزامات ہیں یہ لگائے گئے تھے, اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے تھے, اور عدالت سے انہوں نے صدا کی کہ اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ جلدی کیا جائے. اب عدالت نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اس کیس کو جو ہے وہ نمٹائیں گے, اس کیس کا جو ہے وہ جلدی فیصلہ کریں گے. 4 مارچ کو اب سماعت ہونی ہے, 4 مارچ کو فردر جو ہے وہ پروسیڈنگز جو ہے وہ آگے بڑھیں گی. اب بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ کیس اگلے 2 یا 4 مہینوں میں اس کا جو ہے فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا. تو یہ تھی آج کی اسلام آباد کچہری کی اس سے متعلق جو اپڈیٹ تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. بہت شکریہ.